अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मल्टी चैनल में हम आपको दिल से खुशामदीद कहते हैं। नाज़रीन, सबसे पहले मेरी दुआ है कि जो आँखें इस वक्त ये वीडियो देख रही हैं, अल्लाह ताला इन आँखों को बैतुल्लाह शरीफ की बाअदब हाज़री और मदीना शरीफ की ज़ियारत नसीब फरमाए और इन आँखों को दिली खुशियाँ और तमाम दिली हाजात को पूरा होते हुए देखना नसीब फरमाए। मेरी दुआ है कि ये आँखें कभी नम ना हों और जो कान इस वक्त मेरी आवाज़ समात फरमा रहे हैं, अल्लाह ताला इन कानों को मस्जिद नबवी की आज़ान सुनना नसीब फरमाए। और जो शख्स ये वीडियो देख रहा है, अल्लाह पाक उसको ज़िंदगी भर किसी का मोहताज ना करे और दुनिया जहान की खुशियाँ नसीब फरमाए। आमीन। तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि आप कमेंट्स में आमीन ज़रूर लिखें ताकि जितने ज़्यादा लोग इस दुआ में शामिल होंगे उतना ज़्यादा फ़ायदा होगा। ना जाने किसके दिल से और ज़ुबान से निकली दुआ हम सब के हक़ में कबूल हो जाए और हमारी मुश्किलात आसानियों में तब्दील हो जाएं। और मैं उस शख्स का बेहद मशकूर हूँ जो इस वक्त ये वीडियो देख रहा है, और मैं दुआ गो हूँ कि आप हमेशा खुश रहें, मुस्कुराते रहें, कोई गम आपकी ज़िंदगी में ना हो। आमीन। प्यारे नाज़रीन, मुझे इस बात पर बहुत खुशी होती है कि आप जैसे खुश इखलाक और नेक लोग मेरे साथ हैं और मुझ जैसे बंदा नाचीज़ को इतना सारा प्यार देते हैं। मेरी ज़िंदगी का कीमती असासा है आप, क्योंकि अच्छे लोग इंसान की ज़िंदगी का सरमाया होते हैं और मैं खुशकिस्मत हूँ कि आप लोग मुझ जैसे बंदा नाचीज़ को इतनी अहमियत देते हैं और अपने कीमती वक़्त से मेरे लिए वक़्त निकालते हैं। मैं इसका बदला तो नहीं दे सकता, बस इतना कर सकता हूँ कि ढेरों दुआएं और मोहब्बतें आप सब के लिए और ख़ास तौर पर सिर्फ़ उस शख्स के लिए जो इस वक्त ये वीडियो देख रहा है। मेरी दुआ है कि आप और आपकी ये खूबसूरत मुस्कुराहट हमेशा सलामत रहे। आमीन। प्यारे दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले एक गुजारिश है कि ऐसी वीडियोस बहुत मेहनत से तैयार होती हैं और इस वीडियो में आपके लिए 4 वज़ाइफ भी बताए गए हैं जो आप खुद भी सुने और इस पर अमल करने की भी कोशिश करें तो आपकी ज़िंदगी बदल जाएगी इंशाअल्लाह। और वीडियो को दूसरों के साथ शेयर भी ज़रूर करें ताकि दूसरे लोग भी इससे मुस्तफ़ीद हो सकें। और इसके साथ ही वीडियो के नीचे मौजूद लाइक के बटन को दबा दें ताकि ये मुफीद मालूमात ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच सकें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि ऐसी ही फ़ायदेमंद और मालूमाती वीडियोस आपको हमेशा मिलती रहें और आप हमारे साथ मुंसलिक रहें। जज़ाकुमुल्लाह। नाज़रीन, आज हम एस नाम से शुरू होने वाले लोगों की शख्सियत और नाम के हवाले से एक बहुत ही अहम वीडियो
आपकी खिदमत में लाए हैं। इल्म जफ़र के मुताबिक ऐसे अफराद जिनका नाम अंग्रेज़ी के हर्फ एस से शुरू होता है, इनके लिए साल 2024 कैसा होगा, इनके लिए क्या खुशखबरी हो सकती है और किन मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है, कौन से काम इनके लिए मुवाफ़िक रहेंगे, और हम यह भी बताएंगे कि ऐसे लोगों की शख्सियत में कौन कौन सी खूबियाँ शामिल हैं कि जिन्हें वो इस साल अपना कर अपना लाइफ स्टाइल मज़ीद अच्छा बना सकते हैं और अपनी शख्सियत को 4 चांद लगा सकते हैं कि हर कोई इनका दीवाना हो जाए। और इस वीडियो में आपके लिए 4 ऐसे वज़ाइफ लाए हैं जो आपके लिए गिफ्ट हैं, क्योंकि ये वज़ाइफ करने में इंतहाई आसान हैं और इनके फ़वाइद व बरक़ात का शुमार भी नहीं, क्योंकि इनमें इस्म आज़म का वजीफ़ा भी शामिल है। पहले की तरह इस साल भी इल्म जफ़र और माहिरीन इल्म नजूम के मुताबिक ऐसे अफराद जिनका नाम इंग्लिश के हर्फ एस से शुरू होता है, इनके लिए ये साल कैसा रहेगा, जिसमें कारोबार करना, तालीम हासिल करना, दौलत, सेहत और शादी के मुताल्लिक मालूमात और ख़ास तौर पर एस नाम के अफराद में कौन कौन सी सलाहियतें छुपी हैं कि जिनको वो इस्तेमाल करें तो वो उनके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदा मंद साबित होंगी, और किन चीज़ों से बचें तो वो काफ़ी हद तक नुकसान से बच सकते हैं और अपनी खूबियों की वजह से कैसे फ़ायदा हासिल कर सकते हैं, या ऐसे अफराद के लिए मुश्किलात से बचने का रूहानी अमल क्या है। और इसके साथ साथ हम इस नाम के हामिल अफराद के लिए ऐसे वज़ाइफ लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं कि जिनके करने से इंशाअल्लाह तमाम परेशानियां दूर हो जाएंगी और तमाम दिली हाजात पूरी हो जाएंगी। इसलिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें ताकि आपको मुकम्मल बात समझ आ सके और जो वजीफ़े हम आपको बताएंगे वो अमल करने का मुकम्मल तरीका आप जान सकें। तो नाज़रीन, चलते हैं अपनी आज की वीडियो की तरफ। नाज़रीन, ऐसे लोग ज़िंदगी में हर जगह आगे रहने की ख्वाहिश रखते हैं। ये अपने आप को हालात के मुताबिक और हालात को अपनी मेहनत से अपने मुताबिक बनाने के लिए भरपूर मेहनत करते हैं, जिसमें अक्सर ये कामयाब भी हो जाते हैं। ऐसे अफराद अपने हर काम को अलग ही तरीके से करना चाहते हैं। ऐसे अफराद में अक्सर ये भी देखा गया है कि शर्मीले होने की वजह से अपने मन की बात दूसरों से नहीं कह पाते, जिसकी वजह से अक्सर इनके लाइफ पार्टनर या इनके साथी इनसे नाराज़गी का इजहार करते हैं और चाहते हैं कि जिस तरह वो इस नाम के अफराद से मोहब्बत करते हैं ये भी उनसे वैसी ही मोहब्बत करें। लेकिन इस नाम वाले अफराद मोहब्बत में काफ़ी हद तक मुखलिस तो होते हैं, लेकिन अपने दिल की बात नहीं कह पाते, जिसकी वजह से ये बात अक्सर इनके लिए परेशानी का बाइस भी बनती है। अपने कैरियर के लिए हमेशा फ़िक्रमंद रहते हैं और अपनी ज़िंदगी में मेहनत करके बहुत ज़्यादा तरक्की करते हैं। ये खुद पर बहुत ज़्यादा एतमाद करते हैं और अपनी मर्ज़ी से ज़िंदगी गुजारने के आदी होते हैं,
बातों को घुमा फिरा कर कहना या सुनना इनको बिल्कुल पसंद नहीं होता। ऐसे अफराद कोई बात दिल में नहीं रखते बल्कि सबके सामने अपनी बात कह देते हैं, जिसकी वजह से सामने वाले को अक्सर इनकी बात पसंद नहीं आती, क्योंकि ये दिल के बहुत साफ होते हैं और हर बात मुंह पे ही करने के आदी होते हैं। ये बहुत ज़्यादा दोस्त नहीं बनाते, लेकिन जिसके साथ भी दोस्ती रखते हैं उनके साथ दिल से रिश्ता निभाते हैं। नाज़रीन, इन लोगों की पसंद दूसरों से मुख्तलिफ होती है, लेकिन इनका इंतखाब बहुत अच्छा होता है। ये जो चीज़ अपने लिए पसंद करते हैं वो दूसरों को बहुत ज़्यादा पसंद आती है। ऐसे अफराद अपनी ज़ाती ज़िंदगी में किसी दूसरे शख्स की दखल अंदाजी बिल्कुल पसंद नहीं करते और ना ही किसी दूसरे शख्स की ज़ाती ज़िंदगी में कोई दिलचस्पी रखते हैं। दोस्तों, ऐसे अफराद जिनका नाम हर्फ एस से शुरू होता है, ऐसे लोग मेहनती, तजर्बाकार और अमली ज़िंदगी पर यकीन रखते हैं। ऐसे अफराद किसी भी जगह रहने की कुव्वत अपने वजूद में रखते हैं, यानी हालात का मुकाबला करना जानते हैं और किसी भी माहौल को अपने लिए साजगार बनाना बखूबी जानते हैं। सख्त से सख्त माहौल में भी अपने पुख्ता इरादों और सलाहियतों की वजह से कामयाबी का रास्ता बना ही लेते हैं। ऐसे अफराद बहुत ज़्यादा ज़हीन, अक्लमंद और मेहनत करने वाले होते हैं। कुदरत की तरफ से इनको एक ऐसी ताकत मिलती है कि सब चीज़ों का मुकाबला करके अपनी ज़िंदगी को आसान बना लेते हैं, लेकिन इनका भरोसा अक्सर इनकी हार का बाइस बनता है। ये लोगों पर बहुत जल्द एतबार कर लेते हैं और दिल के बहुत मुखलिस होते हैं, इसीलिए अक्सर इनका एतबार टूट जाता है। ऐसे अफराद आला ज़र्फ़ और बुलंद सोच के मालिक होते हैं। कुदरत ने एक ख़ास किस्म की रूहानियत इनमें रखी होती है, इसलिए ऐसे अफराद बहुत ज़्यादा बाबरकत होते हैं। ऐसे अफराद हर दिल अजीज होते हैं। अगर किसी मसला पर परेशानी का शिकार हो जाएं, तो दूसरों पर इन्हसार करने की बजाय खुद इस मुश्किल से लड़ने की पूरी कोशिश करते हैं, जिसमें अक्सर ये कामयाब भी हो जाते हैं। ऐसे अफराद साफ दिल होने की वजह से दोगलेपन से शदीद नफरत करते हैं। ये लोग जिससे भी दोस्ती करते हैं तो बहुत मुखलिस रहते हैं और कोई चीज़ नापसंद करें तो इसका इजहार भी कर देते हैं, कोई भी बात दिल में नहीं रखते। ऐसे अफराद मुस्तकिल मिजाज होते हैं और अपने आसपास के माहौल को बहुत ही कम बदलते हैं। ऐसे अफराद खुद भी खुश रहते हैं और दूसरों को भी खुश रखने की कोशिश करते हैं। ये चाहते हैं कि इनके आसपास तमाम अफराद और इनकी फैमिली, दोस्त, रिश्तेदार वगैरह सब मिलकर रहें। ऐसे अफराद रूठे हुए लोगों को आपस में सुलह करवाने की कोशिश में लगे रहते हैं, लेकिन कभी कभार ये इनके लिए मुसीबत का बायस भी बन जाता है। ऐसे अफराद काफ़ी हंसमुख और रिश्तों को निभाने वाले होते हैं, मोहब्बत बहुत दिल से करते हैं और रिश्ते का एहसास रखने वाले होते हैं और अपने जीवन साथी की दिली ख्वाहिश का एहतराम करने वाले होते हैं। और ऐसे अफराद सरप्राइज को बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं।
मतलब अगर कोई इनको बताए बगैर इनकी पसंद का कोई तोहफा इनको दे तो वो बहुत दिल से कबूल करते हैं। ये लोग अपने जीवन साथी से बहुत ज़्यादा मोहब्बत करते हैं और समाजी ज़िंदगी को पसंद करने वाले होते हैं। ये लोग दूसरों को कायल करने की सलाहियत रखते हैं। ऐसे लोग पुरकश शख्सियत के मालिक और दूसरों को बहुत जल्द दोस्त बनाने और शख्सियत से मुतासिर करने का हुनर रखते हैं और अपने अच्छे इखलाक की वजह से बहुत जल्द सामने वाले के दिल में उतर जाते हैं। ऐसे लोग मेहमान नवाजी बहुत दिल से करते हैं, मतलब बहुत अच्छे मेज़बान होने के साथ साथ खुद भूखा रहकर दूसरों को खिलाने का हुनर रखते हैं। मतलब एहसास इनमें बहुत ज़्यादा होता है और ये अपनी मेहमान नवाजी की वजह से मशहूर होते हैं। इनके पास जो कुछ भी हो ये घर आए मेहमान को खिला देते हैं। अच्छे वफादार, अच्छे मंसूबा साज और वफादार होने के साथ साथ लोगों को अपने गिर्द इकट्ठा करने की सलाहियत भी रखते हैं। ये लोग बातूनी होने के साथ साथ मज़ाहिया हिस्स भी रखते हैं और परेशानियों के बावजूद भी इनके चेहरे पर बहुत खूबसूरत मुस्कुराहट रहती है और बेहद सब्र करने वाले होते हैं। लेकिन बाज़ औक़ात इनका एतबार इनको तोड़ कर रख देता है। माहिरीन के मुताबिक इंसानी शख्सियत अपने नाम के मुताबिक ढल जाती है। वक्त गुजरने के साथ साथ इस सकाफती रिवाज यानी नाम और चेहरे के साथ साथ मुमासलत में भी ताल्लुक पैदा हो गया है। मुहक्किकीन के मुताबिक सकाफती रिवायात मुमकिना तौर पर किसी फ़र्द को लाशऊरी तौर पर अपनी शख्सियत को नाम के मुताबिक तब्दील करने पर मजबूर कर देती है। आजकल के दौर में अक्सर देखा गया है कि हमारे कुछ दोस्त इस्लामी नामों की बजाय जदीद और नए नाम तलाश करते हैं जिनका हकीकत में कोई मानी ही नहीं होता। बल्कि कुछ नाम ऐसे भी देखने में आते हैं कि इनका शख्सियत पर अच्छा असर होने की बजाय वो इंसान की शख्सियत को मुतासिर करते हैं। मिसाल के तौर पर साइका नाम काफ़ी लोग रखते हैं जिसका मानी है कड़कने वाली बिजली। ज़यान नाम भी आम तौर पर सुनने को मिलता है जिसका मानी है नुकसान, कमी, ज़रर वगैरह। आरिश नाम भी रखा जाता है जिसका मानी है हैरान परेशान। और वानिया नाम तो बहुत ज़्यादा मशहूर है जिसका मतलब है कमज़ोर और लागिर। इसी तरह आर्यान फ़ारसी नाम है जिसका मतलब फ़ारसी में मौसीकी है। तो ऐसे नाम रखने से गुरेज करें। नाम रखने से पहले किसी जानने वाले से या किसी आलिम से मशवरा करें और कोई ऐसा नाम रखें कि जिसका मानी बाबरकत हो और उस मानी का सेहत पर अच्छा असर हो। मिसाल के तौर पर हम किसी को दुआ देते हैं कि तेरा भला हो, तो इसी तरह कुछ नाम ऐसे हैं कि जिनका मानी ही भलाई और नेकी है। तो जब दिन में 1000 बार आप ऐसा नाम पुकारेंगे जिसका मानी नेकी और भलाई हो, तो ना जाने कौन सी कबूलियत की घड़ी हो जिसमें उस नाम वाले शख्स को पुकारा जाए और वो मानी उसके लिए बाबरकत हो जाए और दुआ के तौर पर उसके हक में कबूल हो जाए और उसकी शख्सियत पर इसका गहरा असर होता है। जैसे जैसे वो नाम पुकारा जाएगा वैसे वैसे उसकी शख्सियत
اس کے مطابق ڈھلتی جائے گی۔ ناظرین، اب ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ ایسے افراد کے لیے سال 2024 کیسا رہے گا کہ جن کے نام کا پہلا حرف ایس ہوگا۔ یہ سال ایس نام کے افراد کے لیے کافی ترقی کا سال ہوگا۔ اس سال میں آپ اپنی منزل کو پانے کے لیے خوب محنت کریں گے۔ ایسے افراد کے لیے یہ سال بہت ساری سوغاتیں لے کر آئے گا۔ ایسے طلباء جن کا نام ایس سے شروع ہوتا ہے، اس سال تعلیمی لحاظ سے ان کے لیے یہ سال بہت بہتر سال ہوگا، مگر شرط یہ ہے کہ آپ نے محنت کرنی ہے اور نیک نیتی سے تیاری کرنا ہوگی۔ نوکری والے افراد کے لیے بھی یہ سال بہت بہتر رہے گا۔ پروفیشنل لائف میں آپ کو آگے بڑھنے کے بہت سے مواقع ملیں گے۔ بے روزگار افراد کے لیے اس سال روزگار ملنے کے چانس بہت زیادہ ہیں۔ نوکری ملنے اور کاروبار میں ترقی کے لیے اس سال آپ بلندیوں کو چھوئیں گے۔ محبت کرنے والوں کے لیے بھی یہ سال بہت اچھا رہے گا، لیکن اس سال محبت کرنے والوں کے لیے شروع کے دنوں میں رشتے میں کمزوری آ سکتی ہے، کیونکہ آپس میں بحث ہو سکتی ہے اور شک بھی ہو سکتا ہے۔ سال کے شروع میں محبت کے حوالے سے آپ اپنی فیملی پرابلمز کی وجہ سے الجھے رہیں گے، جس کی وجہ سے آپ اپنے پارٹنر کو ٹائم نہیں دے پائیں گے۔ ان کے ساتھ بحث ہو سکتی ہے، لیکن یہ سال محبت کرنے والوں کے لیے بہت اچھا ثابت ہو سکتا ہے۔ میاں بیوی کے رشتے میں مضبوطی اور محبت میں شدت آئے گی۔ اپنی محبت کے ساتھ وقت گزارنے کے لیے یہ سال بہتر ہوگا، لیکن اپنی سوچ کو مثبت رکھنا ان کے لیے بہتر ہوگا۔ پیار کی تلاش پوری ہو سکتی ہے۔ ازدواجی زندگی میں پیار بڑھے گا، اور اگر آپ لو میرج کا سوچ رہے ہیں تو اس سال آپ کی پسند کی شادی کے چانس بھی بہت زیادہ ہیں۔ اور ایسے افراد جن کی شادی نہیں ہو رہی یا شادی میں رکاوٹیں ہیں، تو اس سال وہ نماز پنجگانہ کا اہتمام کریں اور اپنے لیے بہتر رشتے کی دعا کریں، کیونکہ یہ سال اس نام والے افراد کی شادی کے حوالے سے بہت بہتر ثابت ہوگا، یعنی آپ کی شادی ہونے کے چانس بھی بہت زیادہ ہیں۔ آپ کے خاندان کے ساتھ، اپنے گھر کے افراد کے ساتھ آپ کا یہ سال بہت اچھا رہے گا۔ نئے رشتے آپ کی زندگی کے ساتھ جڑ سکتے ہیں، اور اس سال آپ اپنے گھر کے افراد کے ساتھ کہیں گھومنے بھی جا سکتے ہیں۔ شادی شدہ افراد بھی شروع کے دنوں میں اپنے لائف پارٹنر کے ساتھ انتہائی سمجھداری سے پیش آئیں۔ یہ سال آپ کی شادی شدہ زندگی میں کافی حد تک محبت اور پیار لائے گا، لیکن آپ کو اپنے جیون ساتھی کے ساتھ پہلے سے بھی زیادہ محبت سے پیش آنا ہوگا۔ آپ اپنے جیون ساتھی کے ساتھ اچھا وقت بھی گزاریں گے اور چیزوں کو بہتر کرنے کی کوشش بھی کریں گے، اور آپ کے ازدواجی رشتے میں خوشیوں کے چانس بھی بہت زیادہ ہیں، یعنی یہ سال شادی کے لحاظ سے بہت اچھا رہے گا۔ اس سال آپ اپنی ذمہ داریوں کو کافی اچھے طریقے سے سمجھیں گے، اور گھر والوں کو آپ کے اوپر ناز ہوگا۔ دولت کے حساب سے بھی یہ سال اس نام والوں کے لیے بہت بہتر ثابت ہو سکتا ہے، لیکن اگر آپ اچھی پلاننگ سے کاروبار کو آگے بڑھائیں گے تو اس سال کاروبار میں کامیابی کے چانس بھی بہت زیادہ ہیں۔ اگر آپ اپنے پاس پیسے نہیں جوڑ پاتے تو اس سال آپ کافی حد تک اس میں کامیاب ہو جائیں گے۔ کاروبار کرنے والوں کے لیے بھی
سال کے شروع کے مہینوں میں بہت اچھی پلاننگ کرنی ہوگی اور کاروبار کو توجہ زیادہ دینی ہوگی، اور شروع کے دنوں میں پارٹنرشپ میں کوئی کام شروع نہ کریں۔ اس کے بعد یہ سال آخری 6 مہینوں میں کاروبار کے لیے بہت زیادہ اچھا ہو سکتا ہے۔ آپ نیا کاروبار بھی شروع کر سکتے ہیں اور کاروبار کو بڑھا بھی سکتے ہیں۔ مئی سے دسمبر تک آپ کے لیے یہ سال بہت اچھا رہے گا۔ شروع میں کاروبار میں ترقی کم ملنے کے چانس ہیں، لیکن مئی کے مہینے کے بعد بہت تیزی سے کام میں ترقی ملے گی اور کاروبار بہت زیادہ وسیع ہو جائے گا۔ صحت کے حساب سے بھی یہ سال آپ کے لیے کافی اچھا ثابت ہو سکتا ہے۔ اگر آپ اس سال اپنی خوراک کا خیال رکھیں گے تو صحت کے حوالے سے بھی یہ سال آپ کا فیورٹ سال ہو سکتا ہے۔ علم جعفر کے مطابق سال 2024 ایسے افراد کے لیے بہت اچھا ثابت ہوگا۔ ان کے شادی شدہ معاملات میں بہتری آئے گی اور آپس میں محبت بڑھے گی۔ اگر طالب علم ہیں تو علم میں اضافہ ہوگا، اور اگر ایسے افراد کسی سے محبت کرتے ہیں تو اس سال ان کی شادی کے چانس بہت زیادہ ہو سکتے ہیں۔ اگر ایسے افراد کاروبار میں نقصان کا شکار ہیں تو اس سال ان کے کاروبار میں بہتری آ سکتی ہے اور زیادہ نفع کے امکانات بھی ہو سکتے ہیں۔ اگر غیر شادی شدہ ہیں تو شادی ہونے کے بھی قوی امکانات ہیں، اور اگر شادی شدہ ہیں تو آپ کا لائف پارٹنر آپ سے پہلے سے بھی زیادہ محبت کرے گا، اور اگر رشتے میں کوئی رکاوٹ ہے تو وہ دور ہوگی۔ یعنی یہ سال ایسے نام کے افراد کے حامل لوگوں کے لیے بہت اچھا ثابت ہو سکتا ہے۔ لیکن آپ نے اس ویڈیو میں بتایا گیا وظائف اور عمل لازمی سننے ہیں اور ان پر عمل کرنا ہے۔ ان وظائف میں سے جو عمل بھی آپ کو آسان لگے آپ کر سکتے ہیں۔ ایسے افراد کے لیے جو وظیفہ ہے وہ یہ ہے کہ صبح کے وقت یا اللہ یا رزاقو کا ورد کریں۔ اول و آخر 3 مرتبہ درود پاک کے ساتھ 1 گلاس پانی پر دم کر کے وہ پانی پی لیں، اور دن میں جتنا پڑھ سکیں یا اللہ یا رزاقو کا ورد کریں۔ اور اس وظیفہ کی خاصیت یہ ہے کہ اگر ایسے افراد نماز پنجگانہ کے ساتھ اس ذکر کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں تو پھر کامیابیاں ان کا قدم چومتی ہیں، رزق کی کمی دور ہو جائے گی اور تمام پریشانیاں ختم ہو جائیں گی۔ یہ وظیفہ زندگی کے ہر معاملے میں ان کی ڈھال بن کر چلے گا۔ ایسے افراد کے لیے دوسرا وظیفہ یہ ہے کہ آپ نے اول و آخر 3 مرتبہ درود پاک اور درمیان میں یا سمدو یا صبور کی ایک تسبیح پڑھنی ہے۔ یہ وظیفہ بھی مقدر کا سکندر بنانے والا وظیفہ ہے۔ اور تیسرا وظیفہ یہ ہے کہ آپ نے یہ 4 اسم گرامی کا ورد چلتے پھرتے جاری رکھنا ہے۔ اس سے انشاءاللہ آپ کی جتنی پریشانیاں ہوں گی، جتنی مشکلات ہوں گی، جتنے مسئلے مسائل ہوں گے، سب کے سب دور ہو جائیں گے، اور غیبی مدد سے بگڑے کام بھی سنورنے لگیں گے۔ رزق کی پریشانیاں دور ہوں گی۔ اللہ تعالیٰ کے فضل سے آپ کی ناکامیاں کامیابیوں میں اور غم خوشیوں میں تبدیل ہو جائیں گے۔ وہ اسم گرامی یہ ہیں: یا سمیع، یا سلام، یا ستار، یا سبوح۔ ناظرین، چوتھا اور بہت ہی خاص، مجرب اور آسان عمل جسے اسم اعظم سے بھی جانا جاتا ہے، یہ وظیفہ اس نام کے افراد کے لیے بھی
اور دوسرے لوگ بھی اس وظیفہ کو پڑھ سکتے ہیں۔ یہ بہت ہی زیادہ مجرب عمل ہے۔ جس نے بھی یہ عمل کیا وہ اللہ کی رحمت سے ہر مقصد میں کامیاب ہوا۔ تمام جائز حاجات پوری ہو جائیں گی، تمام دلی مرادیں حاصل ہو جائیں گی، زندگی میں ہر طرف سکون ہی سکون ہوگا، مایوسیوں سے چھٹکارا ملے گا، اور سب سے بڑی دولت سکون کی ملے گی، رزق کی فراوانی ہوگی، اولاد کی پریشانیاں دور ہوں گی۔ رشتہ کی وجہ سے پریشان ہیں تو غیب سے رشتے کا انتظام ہوگا۔ بس آپ نے یہ عمل شروع کرنا ہے، اور پھر آپ خود اپنی آنکھوں سے کمال دیکھیں گے۔ ایک بار یہ عمل کریں اور پھر مجھے کمنٹس میں بتائیے گا کہ اس عمل کی کتنی برکت ہے۔ ہر طرح کی پریشانیوں کا علاج یہ عمل ہے۔ انشاءاللہ یہ عمل کرنے سے آپ کی زندگی بدل جائے گی۔ عمل بتانے سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں اور اس ویڈیو کو لائک کر دیں تاکہ اس طرح کی مزید فائدہ مند ویڈیوز آپ کو سب سے پہلے ملتی رہیں۔ اور دوسروں کے فائدہ کے لیے اس ویڈیو کو شیئر بھی لازمی کریں۔ آپ کا کوئی دوست یا جاننے والا جس کے نام کا پہلا حرف ایس سے شروع ہوتا ہے، اس کو گفٹ کے طور پر یہ ویڈیو شیئر کریں تاکہ وہ اس ویڈیو میں دیے گئے وظائف سے مستفید ہو سکے۔ وہ عمل یہ ہے کہ آپ نے کوشش کرنی ہے کہ ہر وقت باوضو رہیں، کیونکہ ہر وقت باوضو رہنے سے انسان پر جادو کا اثر نہیں ہوتا۔ اور نماز پنجگانہ کی کوشش کریں اور اس کے ساتھ یہ عمل بھی کریں۔ اگر آپ کی نماز کی عادت نہیں ہے تو اس کے لیے آپ یہ نیت کر لیں کہ فجر اور مغرب کی نماز میں کسی بھی حال میں نہیں چھوڑوں گا۔ آپ نے باقی نمازیں بھی پڑھنی ہیں کیونکہ 5 وقت کی نماز فرض ہے، لیکن عادت بنانے کے لیے آپ نے فجر اور مغرب ہر حال میں پڑھنی ہے۔ تو پھر جب اللہ پاک کے دربار میں آپ دن کے شروع میں اور دن کے آخر میں یعنی فجر اور مغرب میں اپنی حاضری لگوانا شروع کر دیں گے تو باقی 3 نمازیں بھی بہت جلد آپ کی زندگی میں شامل ہو جائیں گی۔ میں نے اپنی زندگی میں کوئی ایسا شخص نہیں دیکھا جو 5 وقت کی نماز پڑھتا ہو اور اس کی زندگی کامیاب نہ ہو۔ نماز کامیابی کی کنجی ہے۔ اب آپ کو وہ عمل بتاتے ہیں۔ آپ نے کرنا یہ ہے کہ چلتے پھرتے باوضو رہ کر دن میں جب بھی آپ کو وقت ملے آپ نے یہ اسم اعظم پڑھنا ہے، یا اللہ یا رحمان یا رحیم۔ آپ جیسے ہی یہ عمل شروع کریں گے تو آپ کو خود بخود اندازہ ہو جائے گا کہ اس کے کتنے فوائد اور برکات ہیں۔ ان وظائف کی اجازت عام ہے۔ آپ جب یہ عمل شروع کریں تو اس میں سب کے لیے دعا کریں اور میرے لیے بھی دعا کریں، کیونکہ آپ جیسے نیک لوگوں کی دعاؤں میں شامل ہونا میرے لیے کسی اعزاز سے کم نہیں۔ مجھے اس بات پر فخر ہے کہ آپ جیسے خوبصورت اور نیک لوگوں کی دعائیں میرے ساتھ ہیں، اور میں تو اس قابل بھی نہیں کہ جتنی آپ لوگ محبت کرتے ہیں۔ میرے پاس زندگی میں شاید اتنا قیمتی سرمایہ نہ ہو کہ جتنا آپ جیسے مخلص لوگ اور آپ کی دعائیں ہیں۔ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا، مجھے بہت خوشی ہوگی۔ آپ کے پیار اور محبتوں کا بے حد شکریہ۔ اللہ حافظ۔